नाज़रीन आदाब। 29 दिसंबर 2022 मुताबिक 5 जमात उस्सानी के अवधनामा वॉइस एडिशन में आपका खैर मकदम है। मैं हूं मूसी रजा और आप समाअत फरमाने जा रहे हैं अवधनामा में शाये अहम खबरों के खास हिस्से। उत्तर प्रदेश रियासत में बल्दियाती इंतखाबात में दीगर पसमानदा तबकात के लिए रिजर्वेशन पर बहस के दरमियान बुध के दिन बड़ा फैसला लेते हुए योगी हुकूमत ने ओबीसी कमीशन तश्कील दिया है। रिटायर्ड जज राम अवतार सिंह की सदारत में बनाए गए कमीशन में कुल 5 अराकीन होंगे। इस हवाले से हुकूमत की जानिब से नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। कमीशन की रिपोर्ट की बुनियाद पर यूपी के बल्दियाती इलेक्शन में पसमानदा तबके के रिजर्वेशन का फैसला किया जाएगा। वही रियासती हुकूमत बल्दियाती इंतखाबात में ओबीसी रिजर्वेशन से मुताल्लिक इलाहाबाद हाई कोर्ट की लखनऊ बेंच के फैसले के खिलाफ जुमेरात को सुप्रीम कोर्ट में खुसूसी दरख्वास्त दायर करेगी। एक और खबर के मुताबिक वजीर आजम नरेंद्र मोदी की वालदा हीराबेन की तबीयत खराब हो जाने के बाद आज सुबह उन्हें अहमदाबाद के एक प्राइवेट अस्पताल में दाखिल कराया गया, जहां उनकी हालत मुस्तहकम है। काबिल जिक्र है कि 99 बरस से जायद उम्र की हीराबेन सीनियर डॉक्टरों की एक टीम की मुसलसल निगरानी में है। उज्बेकिस्तान की वजारत सेहत ने इल्जाम लगाया है कि उत्तर प्रदेश की मेरियन बायोटेक की तैयार करदा गोली और शरबत मैक्स डॉक 1 के इस्तेमाल से मुबैना तौर पर 18 बच्चों की मौत हो गई है। रिपोर्ट में कहा गया है कि इन बच्चों को सांस की बीमारी के बाद अस्पताल में दाखिल कराया गया था। प्रेस रिपोर्ट में उज्बेकिस्तान की वजारत सेहत ने इब्तदाई लेबोरेटरी स्टडीज का हवाला दिया गया, जिसमें डॉक 1 मैक्स सिरप में इथेलियन ग्लाइकोल एक मोहलिक केमिकल की मौजूदगी जाहिर की गई है। कांग्रेस सदर मल्लिकार्जुन खड़गे और साबिक सदर राहुल गांधी ने बुध को पार्टी के 138वें यौम तासीस पर मुबारकबाद देते हुए कहा कि कांग्रेस ने आगाज से ही अवाम की फलाह बहबूद के लिए काम किया है और मुल्क को जिस तरक्की का फायदा पहुंच रहा है उसकी बुनियाद में कांग्रेस का ही हिस्सा है। बता दें कि 28 दिसंबर 1885 को मुंबई में कांग्रेस पार्टी की बुनियाद रखी गई थी। चीन और दुनिया के कई ममालिक में तेजी से फैल रहे कोरोना इन्फेक्शन को लेकर हिंदुस्तान पूरी तरह से अलर्ट मोड में है। कोरोना इन्फेक्शन के फैलावे को लेकर अगले 40 दिन काफी अहम माने जा रहे हैं। कोरोना के पुराने ट्रेंड को देखते हुए जनवरी वसत से हिंदुस्तान में कोरोना के मामलात में इजाफा होने का अंदेशा जाहिर किया जा रहा है। मैसूर के प्रिया पटना कस्बे में कुछ शरपसंदों ने सेंट मैरी चर्च में घुसकर वहां लगे मुजस्समे और कई दीगर अशिया को नुकसान पहुंचाया है। पादरी जॉन पॉल ने पुलिस से शिकायत की है। एडिशनल सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस डॉक्टर नंदनी ने जाय हादसा का दौरा किया है। पुलिस बदमाशों की तलाश जारी रखे है। उत्तर प्रदेश के वजीर आला योगी आदित्यनाथ ने आज यहां अपनी सरकारी रिहाइशगाह पर मुनक़िद एक आला सतही मीटिंग में साल 2023 में हिंदुस्तान की सदारत में होने वाली G20 कॉन्फ्रेंस की कामयाबी के लिए हुक्काम को जरूरी रहनुमा हिदायत जारी किए। काबिल जिक्र है कि हिंदुस्तान की जेर सदारत G20 के 1 साल की मुद्दत के दौरान उत्तर प्रदेश के वाराणसी, लखनऊ, आगरा और ग्रेटर नोएडा में मुख्तलिफ प्रोग्राम मुनक़िद करने की तजवीज़ है। अतिथि देवो भव की हिंदुस्तानी रूह के मुताबिक इन जिलों में तकरीब को शानदार बनाने की तैयारियां की जानी चाहिए। उन्होंने कहा कि G20 कॉन्फ्रेंसों की मेज़बानी करने वाले शहरों को शानदार शक्ल दी जाए, तारीखी और सकाफती अहमियत के हामिल तारीखी मकामात पर पुरकशिश लाइटिंग की जाए, मेहमानों के टूर रूट पर दीवारों पर रियासत की सकाफत को जाहिर करने वाली तस्वीर आवेजा की जाए। वज़ीर आला ने कहा कि चारों शहरों में मुनक़िद होने वाली तकरीबात का मौजू मकामी सकाफत को बनाया जाना चाहिए। मुमताज़ PG कॉलेज में शख्सियत साजी का प्रोग्राम मुनक़िद किया गया। मौलाना जमील सिद्दीकी ने बताया कि शख्सियत साजी के लिए ज़रूरी है कि हम अपने अंदर पाए जाने वाली उन तमाम आज़ा और जवारे को जानें और समझें जिन्हें हमें कुदरत ने अता किया है। राबिता फाउंडेशन के सदर सैयद सईद अहमद ने कॉलेज के गैर तदरीसी अमला, मुलाजिमीन और स्टाफ को मुखातब करते हुए कहा कि सोचिए कि हर इंसान एक दूसरे इंसान से अलहदा खूबियों से मुज़य्यन है। इससे साबित होता है कि हमारे परवरदिगार ने हमारे अंदर जो खूबियां पैदा की हैं वो किसी और में नहीं है। उन्होंने किरदार साजी के लिए बरमहल एक शेर भी पढ़ा, दिल साफ हो तो जहर उगलती नहीं ज़बां, रोशन चराग से कभी उठता नहीं धुआं। कांग्रेस के रियासती सदर ब्रिजलाल खाबरी ने इल्जाम लगाया है कि रियासती हुकूमत की लापरवाही की वजह से बल्दियाती इंतखाबात रुक गए। जब सुप्रीम कोर्ट ने गावरी बमुकाबला महाराष्ट्र केस में हुक्म दिया था तो क्या वजह थी कि हुकूमत ने उन्हें नजरअंदाज कर दिया। मिस्टर खबारी ने बुध को रियासती कांग्रेस हेडक्वार्टर में सहाफियों से खिताब करते हुए कहा कि सवाल ये पैदा होता है कि सुप्रीम कोर्ट की तमाम वाज़ेह हिदायत की अदम तामील की जिम्मेदारी किस पर आयद होती है। उन्होंने इल्जाम लगाया कि योगी हुकूमत ने ट्रिपल टेस्ट न करवाकर बल्दियाती इदारों में पसमानदा लोगों के हुकूक पर डाका डालने का काम किया है।
سینئر موسیقار کیول کمار نے اودھی لوک گیت گانے کے موضوع کی وضاحت کرتے ہوئے کہا کہ ہمیں اپنی زبان اور تلفظ پر توجہ دینا چاہیے۔ اسی کے ساتھ انہوں نے اودھی لوک روایت میں سنسکار گیت، ریتو گیت، زرعی گیت وغیرہ کا تفصیلی بیان کیا۔ انہوں نے بتایا کہ فلمی موسیقی میں بھی اودھی لوک گیت گانے کا رواج 40 کی دہائی سے مسلسل جاری ہے۔ اس میں اودھی لوک گیتوں کی دھنوں اور کمپوزیشن کو کئی فلموں میں استعمال کیا گیا ہے۔ کیول کمار نے نوجوان نسل اور طلباء کے لیے کہا کہ موسیقی کی صحیح تعلیم لینا بہت ضروری ہے۔ کووڈ-19 کی گائیڈ لائن پر عمل کراتے ہوئے گورنمنٹ ITI علی گنج لکھنؤ میں خواتین خصوصی روزگار میلے کا انعقاد کیا گیا، جس میں ہندوستان لیور لمیٹڈ حمیرپور کی کمپنی کے ذریعے شرکت کی گئی۔ ایم اے خان ٹریڈنگ کاؤنسلنگ اینڈ پلیسمنٹ افسر نے بتایا کہ تقریباً 55 خواتین امیدواروں نے اس میلے میں شرکت کی، جس میں کمپنیوں کے ذریعے انٹرویو کے بعد 12 امیدواروں کا انتخاب کیا گیا۔ سلیکشن سے محروم رہنے والے امیدواروں کو 31 دسمبر 2022 کو منعقد ہونے والی اپرینٹس شپ روزگار میلے میں بھی شرکت کرنے کا مشورہ دیا گیا ہے۔ اودھنامہ کے جہانما صفحے کے مطابق چین میں کورونا کی نئی لہر نے ہنگامی صورتحال پیدا کر دی ہے۔ یومیہ کیسز میں تیزی سے اضافہ ہو رہا ہے، جس کے باعث طبی سہولیات کے اداروں پر دباؤ بڑھ گیا ہے اور عملے کی کمی کا سامنا ہے۔ مریض ایک اسپتال سے دوسرے اسپتال کے چکر لگانے پر مجبور ہو چکے ہیں۔ چین میں کورونا کی نئی شکل کا ویرینٹ تیزی سے دیگر ممالک میں بھی پھیل رہا ہے۔ چین نے سرکاری سطح پر یومیہ کیسز کی تعداد بتانے سے حالانکہ گریز کیا ہے، لیکن قبرستانوں کے انتظام سے منسلک ایک شخص نے عالمی خبر رساں ادارے کے نمائندوں کو بتایا کہ اتنی زیادہ تعداد میں موتیں ہوئی ہیں کہ کئی قبرستانوں میں ایک سال تک نئی جگہ ملنے کا امکان ختم ہو گیا ہے۔ اقوام متحدہ کے انسانی حقوق کے سربراہ نے طالبان کی جانب سے افغانستان میں خواتین اور لڑکیوں کو نشانہ بنانے والی سخت پالیسیوں کے خوفناک نتائج کی مذمت کرتے ہوئے مطالبہ کیا ہے کہ ملک میں برسر اقتدار گروپ کو اپنی پابندیوں کو فوری طور پر منسوخ کر دینا چاہیے۔ رپورٹ کے مطابق اقوام متحدہ کے انسانی حقوق ونگ کے ہائی کمشنر نے اپنے ایک بیان میں کہا کہ اگر کسی ملک کی آدھی آبادی کو نظام سے خارج کر دیا جائے تو دنیا کا کوئی ملک سماجی اور معاشی طور پر ترقی نہیں کر سکتا، بلکہ حقیقتاً اپنا وجود بھی برقرار نہیں رکھ سکتا۔ اسلامی جمہوریہ ایران کے وزیر خارجہ حسین امیر عبداللہیان نے مسقط پہنچنے پر کہا کہ ان کے اس دورے کا مقصد عمان کے سلطان کو ایران کے صدر کا پیغام دینا اور عمانی حکام کے ساتھ دو طرفہ علاقائی اور بین الاقوامی موضوعات پر تبادلہ خیال کرنا ہے۔ انہوں نے کہا کہ عمان کے حکام نے ہمیشہ ہی طرفین کے مواقف کو نزدیک کرنے کے لیے اہم کردار ادا کیا ہے۔ امیر عبداللہیان نے گزشتہ ہفتے اردن میں بغداد 2 کانفرنس میں شرکت کی اور اس اجلاس کے موقع پر غیر ملکی حکام کے ساتھ اہم ملاقاتیں بھی کی۔ ایرانی وزیر خارجہ نے اپنے سعودی ہم منصب کے ساتھ ملاقات کے دوران دو طرفہ مذاکرات کے تسلسل کا تبادلہ خیال بھی کیا۔ روسی وزیر خارجہ سرگئی لاوروف نے کہا ہے کہ امریکہ زیادہ ہی آگے بڑھنے کی کوشش کر رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ پینٹاگون کے عہدیداروں کی جانب سے کریملن کا سر قلم کرنے کی بات کرنا دراصل روسی صدر کو جسمانی طور پر ختم کرنا اور انہیں قتل کرنے کی دھمکی دینا ہے۔ روسی وزیر خارجہ نے بڑے واضح الفاظ میں کہا کہ اس قسم کی سوچ رکھنے والے شخص کو اس کے ممکنہ نتائج پر بھی اچھی طرح سے غور کر لینا چاہیے۔ امریکہ کی جانب سے صدر پوتین کو قتل کرنے کا معاملہ اس حد تک خطرناک ہے کہ جس کی ماضی میں نظیر نہیں ملتی۔ البتہ اس سے پہلے ٹرمپ کے قومی سلامتی کے مشیر جان بولٹن روسی صدر کو یوکرین میں ایٹمی ہتھیاروں کے ممکنہ استعمال کے سلسلے میں خبردار کرتے ہوئے دعویٰ کر چکے ہیں کہ امریکہ کے ہاتھوں صدر پوتین کا قتل ناممکن نہیں ہے۔ ابوظہبی کی حکومت نے اپنے شہریوں کے لیے 1 سال کی چھٹی کا پیکج تیار کیا ہے تاکہ یہ اماراتی شہری سرکاری ملازمت میں ہوتے ہوئے بھی اپنے نجی کاروباری منصوبوں کو براہ راست دیکھ سکیں۔ رپورٹ کے مطابق اس طویل چھٹی لینے کے باوجود اماراتی شہریوں کو پورے سال کی تنخواہ ادا کی جائے گی۔ یہ اعلان امارات کی ہیومن ریسورسز اتھارٹی نے منگل کے روز کیا۔ اعلان کے مطابق یہ سہولت جولائی 2022 میں منظور کیے گئے ایک پروجیکٹ کو عملی طور پر بروئے کار لانے کے لیے کیا گیا ہے۔ اس منصوبے میں اپنے شہریوں کو کاروبار میں آنے کے لیے حوصلہ افزائی کرنے کی منظوری وزارتی کونسل نے شیخ محمد بن راشد المکتوم کے زیر صدارت دی تھی۔ اودھنامہ میں شائع مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے اودھنامہ کی ویب سائٹ www.awadhnama.com پر وزٹ کریں اور ای پیپر پر کلک کریں۔